جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. मैंने आप लोगों को कहा था कि इंशाल्लाह अगले दफा हम कुरान के ऊपर एग्जाम्पल्स देखेंगे तो आपको बात समझ में आएगी. ठीक है, तो अब कुरान सब लोग अपने बच्चे खोल लें. पहली मिसाल जो मैंने अभी पेज खोला है, तो जो पहली मिसाल मेरे सामने आई है वो सूरत अल-बकरा की 19 नंबर आयत के अंदर है. अल-बकरा 19 नंबर आयत. यहाँ पे आप लोग देखोगे, आप में से दिलशाद आपका नाम सबसे ऊपर आ रहा है. आप तलाश करो इस आयत के अंदर, आपको वाव किधर नजर आ रहे हैं? जी जी 19 नंबर निकालूं आयत. जी 19 नंबर सूरत अल-बकरा. मैं जरा थोड़ा सा इसको फास्ट कर देती हूँ, मैं इसको खुद बोल देती हूँ, आप सब इसमें मुझे फिर एक्सप्लेन कर दोगे. ज़ुलुमातुन व राअदुन व बरकुन. अब आप देख रहे हो कि ये 3 वर्ड्स हैं, ज़ुलुमातुन और राअदुन. इन दो के बीच में वाव आ गया, और फिर राअदुन व बरकुन, इनके बीच में भी वाव आ गया. यानी कि 3. आपको कैसे पता चल रहा है कि तीनों इसम है दिलशाद? जी जी 18 तुम बुकमन उमियन फहुम से पढ़े आपने? मैंने जो जुमला बोला है आप उसको गौर से सुनो. आवाज कट रही है, सुनाई नहीं दे रही. जी 6 लोगों ने माइक खोला हुआ, इसलिए आवाज कट रही है. जी जुलुमातुन वरादुन, ये तीनों इसम है. पहचान बताओ, कैसे पता चला कि इसम है? क्योंकि ये आखिर में तनवीन आई हुई है. बिल्कुल, तनवीन जो है वो इसम की पहचान है. और जब 3 इसम के बीच में वाव आ गया तो अब आपने इसको टेस्टर में से गुजारना है. ठीक है, आपने मुरक्कब अतफी का टेस्टर क्या याद रखना है कि दोनों जो 2 इसम जिनके बीच में वाव आ रहा है उनमें क्या चीजें आइडेंटिकल होनी जरूरी हैं? दोनों में क्या, आखिरी का दोनों वर्ड एक जैसा ही होना चाहिए. नहीं, वर्ड एक जैसा होना तो कोई पॉइंट नहीं है ना. कोई आप एग्जैक्ट पॉइंट बताओ कि क्या एग्जैक्टली क्या चीज सेम होनी चाहिए. मैंने बता दिया. नसरीन, आप माइक अपना ऑफ रखें प्लीज. ये वरातुन और बरकुन जो है दोनों मुरक्कबे अतफी हुए, इसलिए कि दोनों एक जैसा ही है. मैंने जो सवाल किया आपने अभी तक जवाब नहीं दिया. जी सना, आप बताएं. समझे नहीं मैं असल में. बस इसमें 2 चीजें सेम है, एक जो है इसकी वसत और दूसरी इसकी आराब. इसकी वजह से क्या सेम रहती है. जी बिल्कुल. दिलशाद आपने याद रखना है, बाकी सब ने भी याद रखना है कि मुरक्कब अतफी होने के लिए आपने एक और पॉइंट ये याद रखना है कि मुरक्कब अतफी 2 इसम से मिलके भी बनता है, 2 या 2 से ज्यादा इसम, इसम प्लस इसम प्लस इसम प्लस इसम, जितने मर्जी इसम हो. 2 फेल अल्फाज से भी मिलके बनता है, और 2 जुमलों को भी वो मिला सकता है. ठीक है, 2 सेंटेंसेस को भी वो अतफ कर सकता है. तो बेसिकली कोई भी 2 चीजों को आपस में जब मिलाए तो वो आपका जो है मुरक्कब अतफी होता है. लेकिन इसके लिए जरूरी क्या है कि दोनों साइड्स एक जैसी हो. अगर फेल है तो दोनों फेल आइडेंटिकल हो. यानी कि ये नहीं हो सकता कि एक तरफ फेल माजी है और दूसरी तरफ फेल मुजारे है. ठीक है, अगर एक तरफ माजी है तो दूसरी तरफ भी माजी होगी, एक तरफ मुजारे है तो दूसरी तरफ भी मुजारे होगा, एक तरफ फेले अमर है, हुक्म दिया जा रहा है, तो दूसरी तरफ भी हुक्म दिया जा रहा होगा. यानी कि उनकी स्टार्टिंग सेम होगी. ठीक है, और इसी तरह अगर 2 इस्म को मिला रहा है तो 2 इस्म के अंदर हमने अभी डिस्कस किया था कि दोनों इस्म जो है उनकी एराब सेम होनी चाहिए. तुन तुन, तन तन या तिन तिन. अगर अल के साथ है तो तू, दोनों के एंड पे ते पेश तू, या दोनों के एंड पे ते जेर ती, या दोनों के एंड पे ते जबर त.
یعنی کہ اعرابی حالت سیم ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. جی. اور نمبر 2 پہ ہم نے کہا تھا کہ دونوں معرفہ یا دونوں نکرہ ہوں گے. 2 چیزوں کا سیم ہونا ضروری ہے. ٹھیک ہے. اب یہ باقی دونوں نکرہ ہیں. جی اب آپ نے دیکھا کہ ان تینوں کے اینڈ پہ تنوین ہے. جی ظلماتن، رعدن اور برقن. تینوں کے اینڈ پہ تنوین ہے. دیٹ مین تینوں اسم ہے. تینوں کی اعرابی حالت جو ہے وہ رفع کی ہے، پیش والی. اور تینوں جو ہیں وہ نکیرہ اسم ہے، معرفہ نہیں ہے، ال کے ساتھ نہیں آئے ہوئے. تو یہ 2 مل کے مرکب نہیں بنا رہے، یہ 3 مل کے مرکب بنا رہے ہیں. ٹھیک ہے. باقی ہمیں یہ نہیں فرق پڑتا کہ ایک مذکر ہے اور ایک مؤنث ہے، ایک واحد ہے یا جمع ہے، وہ ہم نے عدد اور جنس نہیں دیکھنی. کلیئر ہو کیا؟ اعراب پہ ہمارے کو توجہ. صرف اعراب اور وسعت، دونوں معرفہ ہوں یا دونوں نکرہ ہوں. اوکے. ٹھیک ہے. تو یہ آپ کے مرکب عطفی ہوں گے. آگے ہم چلتے ہیں. میں نے ایک اور پہلے مرکب کرانا چاہتی تھی، پھر اس پہ لانا چاہتی تھی، میں نے گڑبڑ کی ہے. مرکب اضافی میں آپ کو پہلے پڑھانا چاہتی تھی. اب یہاں پہ آپ لوگ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 22 پہ آ جاؤ. جی سہنی آپ بتاؤ گے. فراشن الارض فراشن والسماء بناء، یہ مرکب عطفی بن رہے ہیں کہ نہیں بن رہے؟ مجھے نہیں پتا ہے، اگلی بار میں نے کلاس نہیں لی تھی. اوکے. عالیہ افتخار آپ کو پتہ ہے؟ جی میم یہ بن رہے ہیں میم. کیا کس طرح آپ کہہ رہے ہو بن رہے ہیں؟ میم یہ دیکھیں فراشن اور میم یہ تینوں اسم ہی ہے نا؟ تینوں اسم ہے، لیکن میں نے آپ کو کہا تھا جب اسم آئیں گے تو آپ نے اس کو ٹیسٹر میں سے گزارنا ہے. جی میم. کیا آپ کے رولز فالو ہو رہے ہیں؟ میم 2 میں تو ہو رہے ہیں، ایک بس سمائی جو ہے اس میں بس تنوین نہیں آ رہی. تو بیٹا آپ نے 2 اسم جن کے بیچ میں واو آ رہا ہے ان کو دیکھنا ہے نا. فراشن اچھا جی. والسماء یہ سیم ہے؟ نہیں میم. ایک نکرہ ہے ایک معرفہ، ایسا ہی ہے نا؟ جی جی میم. جی میم. جی طاہرہ آپ بتاؤ گے. طاہرہ عرفان. جی میم السلام علیکم. وعلیکم یہ السلام. مرکب عطفی نہیں بن رہے کیونکہ اس میں جو حالت ہے وہ تو سیم ہے لیکن وسعت ہے وہ آئیڈینٹیکل نہیں ہے، اس لیے یہ مرکب عطفی نہیں ہے. میں نے آپ کو کہا تھا بچوں کہ 2 جملوں کو بھی ملا سکتا ہے آپس میں. ٹھیک ہے، میں نے یہ کہا تھا جی نا. جی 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 اب جی آپ کہا دیکھو تھا. پہلا اسم جو ہے الارض، جی اور وہاں کا بھی پہلا دیکھو السماء. دونوں جی ال سے ہیں، دونوں زبر پہ اینڈ کر رہے ہیں. صحیح. اور جو جی اس کا اگلا والا ہے فراشن، تو وہاں جی بناءن، وہ بھی آئیڈینٹیکل ہے صحیح. کہ نہیں آپس میں؟ ہاں جی ہے. آئیڈینٹیکل ہے بالکل. اور بیچ میں واو آیا ہوا ہے، تو پھر یہ ہو گیا مرکب عطفی. یہ بھی مرکب عطفی ہے. لیکن اس کے بعد ایک جزاک اور اللہ واو خیر. آیا ہے، لیکن وَأَنزَلَ مِنَ انزلہ السَّمَاءِ. من جی السماء. اب یہاں پیٹرن چینج ہو گیا، اب یہ اس کے ساتھ جی شامل نہیں ہوگا. لیکن صحیح، پہلے 2 یعنی پہلے کا والا مرکب پیٹرن عطف بالکل ہے. آئیڈینٹیکل ہے. صحیح. تو پہلے والا مرکب عطفی ہے اور اگلا والا جو ہے وہ نہیں، وہ انزلہ سے نہیں ہے. جی وہ آگے سے ڈفرنٹ ہو جائے گا. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے جزاک اللہ خیر. سمجھ آئی نا تھوڑی سی؟ جی جی میں سمجھ آ گئی الحمدللہ. جی ٹیچر یہ تو عطف کا کام 2 جملوں کو یا 2 لفظوں کو ملانا ہوتا ہے، تو جب ہم اس کی میننگ کرتے ہیں تو اس کی میننگ میں آتا ہے نا اور نازل کیا آسمان سے پانی، تو صحیح. اور کی میننگ تو آ رہا ہے اس کے اندر، تو یہ عطف ہی نہیں ہوگا واو. ابھی ہم جو مرکب پڑھ رہے ہیں نا بیٹا، مرکب کہتے ہیں نامکمل جملوں کو. ٹھیک ہے. صحیح. اگر ایک مکمل جملہ اور دوسرا مکمل جملہ آپس میں جڑ رہا ہے تو ابھی ہم وہ تو پیٹرن پڑھ ہی نہیں رہے نا، ابھی تو ہم نامکمل جملے پڑھ رہے ہیں. وہ صحیح. جا کے مکمل جملوں کی جب ہم کیٹیگری پڑھیں گے اس میں آئے گا. صحیح. پہلا والا بھی جملہ مکمل ہے اور واو کے ساتھ عطف کر ہے وہ اگلے والے مکمل جملے کو. ٹھیک ہے. صحیح. تو ہم جی ابھی مکمل جملے کو تو پڑھ ہی نہیں رہے، ابھی تو ہم نامکمل جملے سیکھ رہے ہیں. صحیح.
اس لیے ابھی ہم صرف نامکمل جملوں کو دیکھیں گے. صحیح. ٹھیک ہو گیا. آگے جی ہم ڈھونڈتے ہیں. میرا قرآن ہی نہیں مل رہا تھا, میں نے خیال آیا کہ میں اس میں سے کچھ سمجھ نہیں آ رہی کدھر رکھ دیا ہے, فون میں سے نکالا ہے میں نے, اس لیے اب ڈھونڈنے میں ٹائم لگ رہا ہے. آپ سارے دیکھو, جس کو بھی ملتا ہے مجھے بتاؤ گے. واؤ آپ کو جہاں بھی ملتا ہے آپ نے دیکھنا ہے کہ واؤ سے پیچھے اور واؤ کے بعد ایک جیسا جملہ ورڈ ہے کہ نہیں. یہ 24 میں الناس والحجارۃ. پہلا کیا ورڈ ہے؟ الناس اور دوسرا والحجارۃ. اوکے, دیکھ لیتے ہیں اس کو بھی. جی آپ نے کہا الناسو والحجارتو, ٹھیک ہو گیا. دونوں معرفہ ہیں اور دونوں زیر معرفہ ہیں, حالت بالکل میں ٹھیک ہے. دونوں رفع کی حالت میں ہیں, بالکل ٹھیک ہے, بالکل زبردست ہو گیا. انسان اور پتھر, ٹھیک ہے. تو یہ بالکل مرکب عطفی ہے. لیکن جو اوپر تفعلو ولن تفعلو, وہ اب نہیں ہم اس کو کنسیڈر کریں گے, ٹھیک ہے, کیونکہ اس کا پیٹرن ڈفرینٹ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. ڈفرینٹ پارا ہے کہ حصے کھولیں اور سارے دیکھ کے بتائیں, فوری طور پہ ڈھونڈ ڈھونڈ کے. ہاں میں وہ تو بھی متشابہ نہیں ہے. جی یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہو آیت نمبر 39 کھول لیں, عالیہ افتخار. جی میم. کفرو و کذبو, کیا یہ مرکب عطفی ہے؟ کافروا و کذب. جی میم ہے یہ دونوں. اب آپ نے دیکھا کہ یہ اسم تو نہیں ہے, ٹھیک ہے, لیکن یہ جی میم. دو فیل ورڈز ہیں لیکن بالکل سیم پیٹرن کے اوپر آ رہے ہیں. جی میم. جی میم. تو اب یہ دونوں جو ہیں یہ بھی آپس میں عطف ہو رہے ہیں. ابھی ویسے جی ڈھونڈیں گے ہم اسم ہی, کیونکہ ابھی ہم اسم کا ٹاپک کر رہے ہیں, لیکن آ گیا تو میں اس لیے آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی نمبر 30 آیت نمبر 25 میں ایک ایک کر آتا ہے آمن و عامل. آمن. جی آیت نمبر 25 میں ہے آمن و عامل, دونوں ہمارے پاس فعل ماضی آ جاتے ہیں اور اس کے درمیان میں آ جاتا ہے, یعنی دونوں جمع مذکر غائب کے فعل ماضی. وہ بھی ہم نے کیونکہ پڑھا نہیں ہے بیٹا, اس لیے کوشش کرو بھی اسم کو تلاش کرو, ٹھیک ہے نا. ابھی تو وہ ہم نے پڑھا نہیں ہے نا. میم یہ 43 میم. السلام علیکم رحمۃ جی جی اللہ وعلیکم وبرکاتہ. السلام. 43 واقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ. بالکل بالکل ٹھیک ہو گیا, یہ بھی مرکب عطفی ہے. تو پھر اس کے بعد ایک اور واؤ بھی آ رہا ہے. جی ورکعوا مع الراکعین, مطلب یہ سب ایک جیسے ایک پیٹرن پہ واقیم وآتوا ورکعوا. جی یہ اب فعل الفاظ, یہ پورے پورے جملے ہیں جن کو ملایا جا رہا ہے. جملے. تو میں آپ سے یہ کہہ رہی ہوں کوشش کرو کہ دو اسموں کو آپ تلاش کرو, تاکہ ہم ابھی صرف ٹاپک اسم کا پڑھ رہے ہیں نا. فعل کا جب ٹاپک پڑھیں گے تو پھر ہم بات کریں گے. اب یہاں پہ آپ دیکھو 45 میں بالصبری والصلاتی. 45 بالصبری, اب بی کو اگر میں ایک طرف کر دوں تو الصبری والصلاتی, اب دونوں ال سے شروع ہو رہے ہیں, صبر اور نماز, اور دونوں جار والے ہیں. اور دونوں جر والے ہیں. دو چیزیں ہی ہم نے دیکھنی ہے نا, کہ دونوں معرفہ ہوں یا دونوں نکیرہ ہوں یا دونوں معرفہ ہیں, اور دونوں کی اعرابی حالت سیم ہو. تو دونوں زیر والے ہیں. اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ زیر کیوں آیا, ٹھیک ہے. تو میں نے آپ کو کہا کہ الصلاتی کو ہم دیکھیں گے کہ میں نے کہا تھا سب سے پہلے پیچھے حرف جر دیکھنا ہے. واؤ حرف جر بھی ہوتا ہے جو کہ قسم کے لیے آتا ہے, لیکن ہم جانتے ہیں یہاں پہ قسم والا نہیں ہے, اور والا ہے. اور میں نے کہا تھا دوسری وجہ کیا ہوتی ہے کہ پیچھے واؤ یا آؤ آ جائے,
تو यहाँ पे वाव आ गया, ठीक है। अब दो इसम के बीच में वाव आ गया तो क्यों जेर मिली, क्योंकि उसके पीछे वाला जो है वो जेर वाला है। वाव के बाद जो अगला इसम होता है वो बिल्कुल वैसा ही होता है जैसा कि पहला इसम हो, ठीक है। मुरक्कब अतफी में पहला वाला मातूफ अलई, असबर मातूफ अलई है। अब जितने भी इसम आएंगे उनको एराब में और मारिफा नकरा होने में अपने मातूफ अलई जैसा होना पड़ेगा। अब मातूफ अलई असबर है, अब वो क्योंकि अल और जेर वाला है तो सलाद को भी अल और जेर वाला होना पड़ेगा, ठीक है। तो अब इस वजह से अस्सलात को क्यों अल और जेर मिली, क्योंकि मातूफ अलई जो है वो अल और जेर वाला था। और अब अस्सबरी को क्यों जेर मिली, क्योंकि उसके पीछे हरफे जर बेजेर बी है। तो अब हम देखेंगे कि यहाँ पे दो मुरक्कब बन रहे हैं। पहला मुरक्कब मैं क्योंकि अब मैंने कहा था मुरक्कब हमेशा किस दर से शुरू करते हैं, एंड से पीछे। पहले मैं लूंगी अस्सबरी, जी ये मुरक्कब जारी बनेगा, बिस्सबरी मुरक्कब पहले जारी। मुरक्कब अतफी बनेगा बेटा, मैंने कहा एंड से हम पीछे जी, आते आपने हैं। कहा ना कि दो मुरक्कब बन रहे हैं यहाँ पर ना। जी तो आप दो पहले की मुरक्कब बात बन करोगे तो बाद में अगले की बारी आएगी ना। अस्सबरी ये जेर वाला इसम, बीच में वाव अतफ आ गया और आगे आ गया अस्सलात। अगर आयत नंबर 57 में है बेटा अभी इसको मुकम्मल होने दें बेटा, इसको मुकम्मल होने दें। अब अस्सबरी और अस्सलाती ये दोनों मुरक्कब अतफी बांध रही हैं, ठीक है। अस्सबरी और अस्सलाती ये दोनों मुरक्कब अतफी हैं और ठीक है। और इसके पीछे जो बेजर बी आया है ये क्योंकि जार है, हरफे जर जिसको जार भी कह सकते हैं, और जार के बाद जो उसका दूसरा इसम होता है उसको क्या कहते हैं, मजरूर इसम। अब ये पूरा का पूरा मुरक्कब अतफी जो है वो मजरूर इसम कहलाएगा। सिर्फ अस्सबरी को मैं मजरूर इसम नहीं कहूंगी। ये जो मुरक्कब अतफी है, बी ने पहले अस्सबरी को जेर दिया तो ऑटोमेटिकली उसका अफेक्ट अस्सबरी का असर वाव अतफ की वजह से अस्सलात पे भी चला जाएगा। समझ आई? तो अब ये मिलके क्या बन जाएंगे, मुरक्कब जारी। तो दो मुरक्कब बन गए, यानी कि एक के बजाय ये दो मुरक्कब बन गए। मैम अगर ये अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैम अगर इनपे जेर नहीं है, अगर ये रफा वाले हैं दोनों इसम, तो फिर ये मुरक्कब अतफी नहीं होंगे बेटा अगर तो अतफ का ताल्लुक जबर जेर पेश से नहीं होता, अतफ का ताल्लुक इस चीज से होता है कि दोनों अल वाले हो या दोनों तनवीन वाले हो एक जैसे, यानी कि दोनों मारिफा या दोनों नकीरा। आप लोग अपने फिर माइक को म्यूट फौरी किया करें बेटा, फिर शोर आता है। और वो होस्ट बना दें, सॉरी। ठीक हो गया। तो अस्सबर और अस्सलात इन ये दोनों एक जैसे होने चाहिए मारिफा नकीरा में और एराब में, और एराब में। हाँ जी ठीक है। अस्सबर क्योंकि बेजेर बी के जार ने इसको जेर दी तो ऑटोमेटिकली अस्सलात जो पहले पेश वाला था वो भी जेर वाला हो गया, ठीक है। ठीक है मैम, लेकिन मेरा क्वेश्चन ये है कि अभी तो हम ये बेजर बी के साथ यानी कि हुर्फे जार के साथ इसको ये मजरूर इसम हो रहा है जी, ठीक है। लेकिन अगर ये मजरूर इसम ना हो, ठीक है, जैसे कि जाहिलुन व आलिमुन हो, सही, ठीक है, ये दोनों अब रफा की हालत में हैं। ठीक अब है। इसमें ना तो नसब आया है ना जार आया है,
کیا میرا کوشچن صرف یہ ہے کہ اگر یہ اتنا ہے جاہلون و عالمون تو کیا یہ مرکب عطفی ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ جی بالکل ہوگا. آپ کو کہا ہے کہ بس آپ کی دونوں طرف کی ایک جیسی چیزیں ہونی چاہیے. وہ زبر والی بھی ہو سکتی ہیں, وہ پیش والی بھی ہو سکتی ہیں, وہ زیر والی بھی ہو سکتی ہیں. میم لیکن لاسٹ کلاس میں نا چونکہ ریکارڈنگ نہیں تھی, کچھ وہ مس انڈرسٹینڈنگ تھی, تو وہ میرا تو ٹاپک یہ کلیئر اتنا اچھا ہوا ہی نہیں. جی تو اسی لیے آج ہم قرآن کے اوپر کر رہے ہیں نا. قرآن پہ دیکھو گے تو آپ کو زیادہ اچھی سمجھ آئے گی. پچھلی ایک کلاس کو بھول جاؤ آپ, آج آپ غور سے سنو. میم وہ تو میں سن رہی ہوں, لیکن یہ ایک پوائنٹ فرسٹ کلیئر کروائیں کہ اگر حروف عطف سے پہلے مجرور اسم نہیں ہے تو وہ مرکب عطفی نہیں ہے. یہ ہم لکھیں گے, یہ لاسٹ ٹائم میں نے لکھا تھا, یہاں سے مجھے میری کنفیوژن وہ بڑھ گئی تھی. آپ دوبارہ سے اپنا جملہ بولو. اگر حرف عطف سے پہلے مجرور اسم نہیں ہے تو وہ مرکب عطفی نہیں ہے بلکہ سادہ حروف عطف ہے جو دو جملوں یا دو اسموں کو ملا رہا ہے. نہیں بیٹا, مرکب عطفی صرف دو اسم کے بیچ میں واو آ جائے تو وہ مرکب عطفی ہے. اس کا حالت سے, اس کی زبر زیر سے کوئی تعلق نہیں ہے. دو اسم آپس میں واو سے مل رہے ہیں یا او سے مل رہے ہیں. آپ آگے ابھی دیکھ لو نا, میں اور مثالیں کرنے لگی ہوں. البقرہ کی آیت نمبر اگر 57 میں ہم دیکھیں تو جہاں پر ان کا جو کوشچن ہے وہ واضح ہو جائے گا. آپ پلیز میری مثالیں دیکھ لیں. آج آپ لوگ پلیز نہ بول رہے, آپ لوگ اتنے سارے مائک آن کر رہے ہو جس کی وجہ سے کنفیوژن ہو رہی ہے. نادیہ جی وہ آپ نے ہوسٹ کسی اور کو بنا دیا, اس لیے میں مائک میوٹ نہیں کر پا رہی. اچھا, وہ میں نام اوپر نیچے ہو گیا ہوگا. میم ایک واقعی وہ صلاۃ اور واطف زکات ہے, یہ عطف ہوگا؟ بیٹا میں آپ کو کہہ رہی ہوں, آج پلیز میری سن لو. ایک دفعہ کچھ ایگزامپلز دیکھ لو تو پھر آپ کو بات سمجھ آئے گی, ٹھیک ہے؟ اس کے بعد آپ لوگ اپنے کویسچنز کرنا. جی سورۃ البقرہ 57 نمبر آیت ہے. المنہ والسلوى. منو سلوا. اب آپ نے دیکھا کہ دو اسم ہیں. کیسے پتہ ہے؟ کیونکہ دونوں ال سے شروع ہو رہے ہیں اور ال اسم کی پہچان ہے. تو دو اسم کے بیچ میں ایک واو آ گیا, یعنی کہ دو اسموں کو یہ عطف کر رہا ہے. اب ہم نے اس کو اپنے ٹیسٹر میں سے گزارنا ہے. ٹیسٹر آپ کے دو پوائنٹس ہیں. کیا دونوں معرفہ یا دونوں نکرہ ہیں؟ آپ کو دونوں طرف ال دکھا, آپ کو پتا چل گیا دونوں معرفہ ہیں. ٹیسٹر نمبر 2, کیا دونوں جو ہے رفع کی حالت میں ہیں یا دونوں نصب کی حالت میں ہیں یا دونوں جر کی حالت میں, یعنی کہ ایک جیسی حالتوں میں ہیں. تو مننا اس کے اینڈ پہ بھی زبر ہے اور سلوا واو کے اوپر بھی آپ کو زبر نظر آ رہی ہے. تو دونوں زبر کی حالت میں ہیں, یعنی کہ دونوں نصبی حالت میں ہیں. تو یہ دو ٹیسٹر ہیں, صرف ایک اسم کو, دو اسموں کو عطف ہونے کے لیے صرف دو ٹیسٹر ہیں. کیا دونوں معرفہ یا دونوں نکرہ ہیں؟ ٹیسٹر نمبر 1. ٹیسٹر نمبر 2 کہ کیا دونوں زبر والے یا دونوں زیر والے یا دونوں پیش والے. اب یہاں دونوں معرفہ پلس منصوب ہیں, یعنی کہ نصب والے ہیں. تو یہ مرکب عطفی ہے, ٹھیک ہے؟ دونوں ہمارے ٹیسٹر میں سے پار کلیئر ہو گیا. آگے ہم دیکھتے ہیں دو اسم جو کہ جن کے بیچ میں واو آئے. ابھی ہم جملوں کو نہیں دیکھیں گے کیونکہ ہم نے فعل ابھی پڑھا نہیں ہے, تو فعل جو ہے وہ ہم ابھی اس کو نہیں دیکھیں گے. آیت نمبر 61 میں آ جائیں. بہت لمبی آپ کو یہاں مثال ملنے لگی ہے. آیت 61, یہاں پہ آپ کے پاس لفظ ہے بک لیہا. بک
बकली हा। अब ये क्योंकि हमने अभी मुरक्कब पढ़ा नहीं है, बस आप याद कर लो कि जब भी किसी एक इसम के फौरन बाद एक प्रोनाउन आ जाए, इसम प्लस प्रोनाउन, प्रोनाउन भी इसम होता है ना, अभी मैं इसको इंशाल्लाह बाद में एक्सप्लेन करूंगी, लेकिन इसम प्लस प्रोनाउन, इसम प्लस जमीर जब भी आए, जो हमारा आखिरी मुरक्कब रह गया है मुरक्कबे अजाफी, वो बन जाता है। ठीक है, इसको मैं इंशाल्लाह बाद में एक्सप्लेन करूंगी, लेकिन ये एक पूरा मुरक्कब है, मुरक्कबे अजाफी, इसम प्लस इसमें जमीर, जहां पे भी किसी इसम के साथ एक जमीर अटैच हो जाएगा तो वो मुरक्कबे अजाफी। मुरक्कब अजाफी में क्या होता है, दो इसम साथ साथ होते हैं और एक की रिश्तेदारी दूसरे के साथ होती है, एक का ताल्लुक दूसरे के साथ। तो उसका बकलीहा क्या मतलब है, किसने सीखा हुआ है? बकलीहा मैम तरकारी अपनी। बिल्कुल ठीक हो गया। प्रोनाउन आ गया, जमीर आ गई है। ठीक है, इसम मिन प्लस की वजह से जमीर। बकली, मिन लगने की वजह से, हरफे जात अभी लगने आप की वजह प्लीज से उस पे ना बकली आ जाए, मैंने मिन की कोई बात नहीं की अभी, अभी हम मुरक्कबे अत्तफी पढ़ रहे हैं, आगे दौड़ने की भी फिलहाल कोशिश ना करें। ठीक है, वह किस्सा, किस्सा किस्सा ई हा। ठीक है, फिर एक इसम है, एक मुरक्कब की सूरत में एक इसम आ रहा है, इसके बीच में फिर एक वाव आ गया, व फूमिहा, फूमी हा, इनको मैं लदा लदा करने लगी हूँ। ठीक हो गया? क्या मतलब है इसका? किस्सा इहा और फूमीहा का किसको मतलब पता है? गेहूं। नहीं, किस्सा या खीरा को कहते हैं और फोमी हा लहसुन या जी और गंदम फोम लेसन होता है। वैसे इसको दो मुख्तलिफ किताबों में मैंने देखा है, कहीं लेसन लिखा होता है, कहीं गंदम लिखा होता है। मैंने उसे ज्यादा लेसन ही पढ़ा है ना ज्यादा। आधा, आधा सीहा, आधा मसूर, मसूर, दाल मसूर, दाले मसूर, आधा सी हा, आधा सी हा। अब ये एक मुरक्कब चल रहा है सारा और मुरक्कबे अतफी चल रहे हैं। वह बासालिहा, प्याज अपनी, प्याज प्याज। बासा ली हाँ, तो ये पूरा का पूरा एक मुरक्कबे अतफी है। कितने अल्फाज से मिलके बने? मैम 5 अल्फाज। जी, तो अब आप ये देखोगे कि अब ये सारे इसम हैं, बकली, ठीक है, किस्साई, फूमी, अदसी, बसली। अब जो मैंने आपको रूल बताया, वो क्या रूल बताया कि जो भी पहला इसम होता है बकली, ठीक है, बकली पहला इसम था, जो भी उसकी एराबी हालत होगी, पहला वाला इसम क्या कहलाता है? मातूफे अलई। जी, पहला इसम क्या कहलाता है? मातूफे अलई, यानी कि जिसके ऊपर, अल्लाह कहते हैं ऊपर, जिसके ऊपर सब ने मातूफ होना है।
جتنے بھی اسم ہیں وہ اس پہلے اسم پہ معطوف ہوں گے، اس کے ساتھ عطف ہوں گے، اس کے ساتھ اٹیچ ہوں گے. ٹھیک ہے، تو ہمارا پہلا ورڈ تھا بقلی. بقلی، بقلی. اب بقلی جو ہے جس بھی وجہ سے مجرور ہوا، تو میں نے آپ کو کیا کہا کہ اب تمام کے تمام اسموں کو اپنے معطوف علیہ جیسا ہونا پڑے گا. اب معطوف علیہ میں دو چیزیں دیکھنی ہیں جس جیسا ہونا پڑے گا. وہ دو چیزیں کیا ہیں ڈاکٹر ریحانہ آپ بتائیں گی؟ معطوف علیہ میں کون سی دو چیزیں ہیں جن کو فالو کرنا ہے بعد والے اسموں نے؟ السلام علیکم جی. ایک تو وسعت، بالکل، دوسری اعراب. وسعت اور دوسرے نمبر پہ اعراب. اب دو چیزوں میں اب تمام اسموں کو اس جیسا ہونا پڑے گا. ہم جانتے ہیں کہ ہر اسم پیش کی حالت میں ہوتا ہے. اب یہ لفظ کیا آتے ہیں کہ سا او، فو مو، ادسو، بسلو، ہر اسم پیش والا ہوتا ہے. اب کسی بھی وجہ سے، مجھے وجہ نہیں پتا، پہلا معطوف علیہ اسم زیر والا ہوا بقلی، تو اب اس کے اثر میں اب یہ استاد ہے یا یہ والد صاحب ہیں، اب تمام کو اس کا ڈریس پہننا پڑے گا. سب کو قصہ ای زیر لینی پڑے گی، فومی زیر لینی پڑے گی، عدسی زیر لینی پڑے گی، اور بسلی زیر لینی پڑے گی. آئیڈینٹیکل اس جیسا ہونا پڑے گا. ٹھیک ہے، تو اب یہ جو ہے مل کے ایک مرکب عطفی بن گیا. یہ پورا کا پورا مرکب عطفی ہے. ٹھیک ہے، اب ایک بات ذرا پوچھنی ہے جی. پوچھ لوں؟ جی ضرور. وہ یہ پوچھنی ہے کہ جیسے یہ آپ نے کہا ہے کہ بقلیہا جو ہے وہ معطوف علیہ ہے جی، یا باقی سارے معطوف ہیں، یا قصائہا فومیہا کا معطوف علیہ ہے؟ اور نہیں بیٹا، معطوف علیہ آپ اس کو لکھ لو. میں نے کہا تھا معطوف علیہ صرف ایک اور پہلا والا ہوتا ہے. ٹھیک ہو گیا. اور باقی جتنے بھی آئیں گے وہ معطوف ہوں گے. معطوف آپ کو بتایا تھا قرآن میں جو سب سے لمبی مثال ہے وہ 19 ورڈز کی ہے. جی ٹھیک ہے. بس ٹھیک ہے، یہی کیونکہ وہ آ رہا ہے نا درمیان میں، تو میں نے اس لیے یہ سوال وہ تو اب اس کے ساتھ اٹیچ ہوتے جا رہے ہیں نا، وہ سب کو اٹیچ کرتا جا رہا ہے. لیکن پہلا والا اصل ہے، اس کی باقی سب نقل اتاریں گے. ٹھیک ہے، باقی سب اس کے اوپر عطف ہو رہے ہیں، اس کے ساتھ اٹیچ ہو رہے ہیں. تو اصل جو ہے وہ پہلا والا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بقلی کو زیر کس نے دی، جبکہ ہم نے یہ سیکھا کہ ہر اسم پیش والا ہوتا ہے. تو کوئی ریزن ہے جس کی وجہ سے بقلی کو زیر ملا، جس نے پھر ساروں کو زیر مجبور کیا زیر میں جانے کا. تو اب ہم نے بقلی کو پیچھے دیکھا تو ہمیں من میم آپ کی حرف جر مل آواز گیا. کٹ رہی تھی، پھر سے ریپیٹ کیجیے گا معطوف علیہ سے. معطوف علیہ ایک ہے اور باقی سب معطوفات ہوں گے. اس کے بعد آپ کی آواز نہیں آئی. جی میں نے کہا کہ پہلا والا معطوف علیہ کیونکہ زیر والا تھا تو باقی سب کو بھی زیر میں کنورٹ ہونا پڑا، بدلنا پڑا. ٹھیک ہے، زیر کا لباس پہننا پڑا. اور اب ہم دیکھیں گے کہ پہلا والا زیر میں کیوں گیا. کسی ریزن سے ہی گیا نا، کیونکہ ہر اسم تو پیش والا ہوتا ہے. تو اب پہلے والے کی جب ہم نے پیچھے دیکھا تو ہمیں حرف جر من مل گیا. ٹھیک ہے، تو حرف جر من نے کیا کیا، بقلی کو جب زیر دی تو سارے کے سارے اسموں کو زیر میں جانا پڑا. ٹھیک ہے، کیونکہ بقلی معطوف علیہ ہے اور سارے جو معطوف ہیں ان کو معطوف علیہ جیسا ہونا پڑتا ہے. پوائنٹ میری کس کو سمجھ نہیں آئی؟ ٹیچر میں تھوڑا سا کچھ بتانا چاہتی ہوں. جی ضرور. ٹیچر مجھے ابھی تک یہ سمجھ آیا ہے پچھلی کلاس کو چھوڑ کے، دو یا دو اسم الفاظ کے درمیان اگر حرف عطف باؤ یا او آیا تو ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ان کی اگر اعرابی اور وسعتی حالت سیم ہے، یعنی کہ اگر دونوں معرفہ ہیں اور اگر دونوں نکرہ ہیں، دونوں اسم ہیں، تو یہ مرکب عطف ہوگا. بالکل صحیح. اور ہم نے اس پہ پیچھے یہ اس کی وجہ نہیں دیکھنی کہ یہ اگر مطلب پہلا اب معطوف علیہ جو ہے جو اس کی کنڈیشن ہے زیر زبر یا پیش والی،
तो सही। हमने उस वजह पे नहीं जाना, वो मातूफ पे अलय ऑटोमेटिकली हमें बता देगा कि मैं जेर में हूँ या मैं जबर में हूँ। ठीक है, और उसके साथ फिर हम वाव को देखेंगे और फिर सब जो आगे मातूफ होंगे वो ऑटोमेटिकली उसी का यूनिफॉर्म पहनना शुरू कर देंगे। अब बिल्कुल हमने ठीक। तो कुरान पाक में इसको सर्च करना है, हमने खुद से तो नहीं लिखना। हम अब जैसे कुरान पाक जब खोलेंगे, अभी आप यही मिसाल दे रही हैं, हमने देखना है बकली हा व किसाई हा व फूमी हा व अदासी हा। अब इनकी इराबी हालत भी एक जैसी है और इनकी मतलब वसअत भी एक जैसी है और इनके अंदर हरफे अतफ भी आ रहे हैं और ये नाकिस जुमला मुरक्कबे अतफ होगा। बिल्कुल, ये मुरक्कबे अब अतफ इसके ना। पीछे जो जी टीचर, अब इसके पीछे जो वजह है इसको जर में ले जाने की या नसब में ले जाने की, जो हम अभी पढ़ेंगे, तो वो मतलब वो इसके साथ अटैच नहीं है। जी जैसे जरूरी नहीं है कि हमें वो उसको नहीं फॉलो करना कि भी वो नहीं, क्या लेकिन है, बेटा हमने बस ये हमने तो अब पूरे पूरे जुमलों को पढ़ना है ना। अब ये मुरक्कबे अतफी जी बन गया ना। अब मैं अब टीचर वो बनाने के बाद अब मैं एक रीजन देखूंगी कि इसको जेर क्यों मिली। मुझे पीछे मिन जी मिल गया टीचर जो वो कि जार है। जी टीचर तो वो हमें बनाने के बाद, जैसे अभी ये आयत में 53 में है, अल किताब बेटा इसको तो व मुकम्मल इज़ करने दो आते। ना, बेटा इसको तो मुकम्मल करने चलो दो। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, जी, अब ये मिन ठीक जो है है टीचर। ये जार है, और मिन जार के बाद जो पूरा मुरक्कबे अतफी है, अब इस पूरे मुरक्कबे अतफी को मैं मजरूर इसम कहूंगी। जी मैं ये पॉइंट जो मैं आप लोगों को समझाना चाह रही हूँ कि लाजमी नहीं कि एक लफ्ज ही मजरूर इसम हो। पूरा का पूरा ये जो मुरक्कब है, जो आपको एक इतना बड़ा मुरक्कब नजर आ रहा है, अब ये पूरा का पूरा मुरक्कब जो है मजरूर इसम कहलाएगा, हरफे जर मिन का। और ये अब क्या बन जाएगा, जार अपने मजरूर इसम के साथ मिलके मुरक्कबे जारी। इसीलिए हम एंड से पीछे की तरफ आते हैं। अदरवाइज तो आप शुरू में मिन को सिर्फ उसके साथ जोड़ लोगे बकली, और आप उसका मुरक्कबे जारी बना दोगे, ठीक है, और बाकी सारे आगे बाहर रह जाएंगे। अगर आप उस तरह से भी करते हो तो अब वो इसलिए जो मुरक्कबात होते हैं वो हमेशा एंड से हम बैकवर्ड आते हैं। अब आप मुझे बता रहे थे अल किताबा वल फुरकाना, ये बता रहे थे ना आप? जी टीचर। जी बिल्कुल, ये भी हमारी अल किताबा अल से शुरू हो रहा है और नसबी हालत में है, और वल फुरकाना ये भी अल से शुरू हो रहा है और ये भी टीचर मैं नसबी यहाँ हालत यही में है। टीचर मैं यहाँ पे ये आपसे समझना चाह रही थी, जैसे अब हमें ये दो लफ्ज सिर्फ नजर आए हैं, अल किताबा वल फुरकाना। अब जी इसकी जो वसअत है वो भी सेम है और ये इसम अल्फाज है और नसब की हालत में है और वाव लगा हुआ है, तो ये मुरक्कबे अतफी है। अभी हम जी इसके पीछे की वजह को नहीं देख रहे कि ये जबर क्यों है या इसमें अगर जेर क्यों है, वो हम बाद में चेक करेंगे। जी, वो इंशाल्लाह जब हम जुमलों पे पहुंचेंगे तो पहले फिर हमने हमें। इनको पहचान करना है। जी, वो मैंने आपको सिर्फ जर की बताई थी 4 रीजंस, अभी हमने जबर की तो रीजंस पढ़ी नहीं है। जर की मैंने कहा था सिर्फ 4 रीजंस हैं, वो मैंने आपको सिखा दी हैं। जर में जब होगा तो आप फौरन रीजन तलाश करोगे ताकि उसकी प्रैक्टिस हो जाए हमारी, ठीक है। तो अभी जबर की तो हमने कोई रीजन भी नहीं पढ़ी मैम, लेकिन जार की तो हमने सिर्फ एक रीजन हरूफे जारा ही सीखी है, तीसरी तीन कौन कौन सी थी? बच्चे, मैं तो हर दफा रिपीट करवा रही हूँ। एक तो अभी मैंने ये बताई है कि अगर पीछे हरफे जर देखते हैं सबसे पहले, अगर वो ना हो तो पीछे वाउ या आउ देखते हैं। अब आपने देखा कि वाउ जेर वाला था तो उसके पीछे सारे जेर वाले थे। वाउ के दोनों तरफ एक जैसी हरकत होती है, अगर पीछे जेर है तो आगे भी जेर होगी ऑटोमेटिकली, ठीक मैम है। लेकिन देखें, जो वाव है हरूफे अतफ का, वाव या औ वो तो मतूफे अलई के बाद आएगा ना, वो पहले तो नहीं आएगा। बेटा बाद आएगा ना, लेकिन अगर उसको जेर मिली हुई है उस इसम को वाव के, तो इसका मतलब है कि पीछे वाला भी जेर वाला है ना, इसी वजह से उसको जेर मिली हुई है। पहला वाला जेर वाला है तो सबको जेर मिलेगी ना।
पॉइंट समझ आया कि नहीं आया आपको? जो भी पहला वाला इसम है उसको देख के बाकी सबको हरकत मिलती है। तो अगर एंड वाला कोई जेर वाला है तो इसका मतलब है पहला भी जेर वाला है, सारे ही जेर वाले हैं, तभी वो मुरक्कब अतफी बनेगा ना। मैम लेकिन जो पहले वाला है, जो फर्स्ट मुतफ़े अलैहि है, वो जेर वाला है, तो उसके पीछे भी हमने हुर्फे सिर्फ जार जो है ना, हुर्फे जर जो 11 है अभी वो आप पढ़े उसको हैं। छोड़ दो ना उसके बेटा, अभी अलावा तो हम उनकी उसकी बात ही नहीं कर रहे हैं, अभी तो हम मुरक्कब अतफी पढ़ रहे हैं। तो मैम मुरक्कबे अतफी ने तो उसी को फॉलो करना है ना, क्योंकि उसमें तो हमने दो आइडेंटिकल चीजें लेनी है, तो एक बेटा हालत और एक वसत। उसने मातूफे अलैहि को फॉलो करना है ना, उसका जो भी जी हरकत है उसने ठीक है, उसको फॉलो करना है, उसकी रीजन पे तो जी अब हम ठीक जा है। ही नहीं रहे। अभी आप उसकी हरकत की रीजन की तरफ मत जाओ ना, अभी तो हमने सारी रीजंस पढ़ी नहीं है। अभी हम सिर्फ इतना पढ़ रहे हैं कि वाओ के जो भी पहला इसम है उस जैसे बाकी सब इसम को होना है, बस अभी हम इतना पॉइंट समझ रहे हैं। ठीक है जी ठीक है। एक एक स्टेप करेंगे तो आगे पहुंचेंगे ना, अभी तो हम पहले स्टेप के ऊपर हैं। जी इसी आयत में एक मिसाल आती है, अज़िल्लतु वल मस्कनतु। ठीक है, आयत नंबर 61 में। ठीक है जी बिल्कुल, ये भी आपकी हरूफे जारा है, मुरक्कब अतफी है, दोनों के शुरू में अल लगा हुआ है, ठीक है, और दोनों की एंडिंग पेश पे हो रही है। बस अभी हमने कलसूम इतनी दो बातें देखनी है, ठीक है। दो ऐसे इसम जिनकी एराब भी सेम हो और वसत भी सेम हो, तो आपने उनको मुरक्कब अतफी कह देना है। जी ठीक है मैम, यानी कि उससे पहले हमें मजरूर इसम देखने की जरूरत नहीं है। ये भी हमने वो टॉपिक ही नहीं पढ़ा, अभी तो हमने वो सारा देखा ही नहीं है, अभी सीखा ही नहीं है, एक वक्त में एक स्टेप को लेके चलेंगे ना। मैम मैंने मुरक्कब अतफ बनाने का जो तरीका लिखा था ना, मुझे उसने कंफ्यूज किया हुआ है कि मुरक्कब अतफ बनाने के लिए हरफे अतफ से पहले मजरूर इसम का होना जरूरी है। मैंने नहीं बेटा, एक अब पॉइंट उसको ये काट लिखा है। दो ना, मैंने आपको कलसूम अभी समझाया, अच्छा वो पिछले को गलत है काट ना? दो। अच्छा मैंने ठीक है, ऐसा वो कोई गलत हो गया, पॉइंट पिछली ये दफा मैं नहीं काट लिया। बताया। बहरहाल पता नहीं मैम, ये आपने गलत लिखा हुआ है। गड़बड़ हो गई है। आप पिछली क्लास को भूल जाओ, अब जो मैं आज पढ़ा रही हूँ उसको सिर्फ आप फोकस करो, ठीक है। ठीक है मैम जी। बस दो पॉइंट्स मैंने जी कहे ठीक हैं, है। वाव से पीछे और वाव के बाद जो इसम है उनकी एराब सेम हो और वसत सेम हो, बस दैट्स इट, और बाकी हमें किसी चीज से मसला नहीं है। अब यहाँ पे वन्नस्वारा वस्साबिईन, जी आयत नंबर 62 में। मैंने ढूंढ के रखे हुए थे, आपका टाइम भी ना जाया होता ना, वो मैं पता नहीं कुरान कौन उठा के ले गया, मुझे मिल ही नहीं रहा, उसमें मैंने सब बाजी ये होगा वल आकिफीना व रुक्का सुजूद। दोनों का सेम है, दोनों इसम है। लित्ताइफीना वल आकिफीना व रुक्का सुजूद। आयत नंबर बोलो ना बेटा। जी 165। बड़े आगे जंप कर गए हो। 125। 62 में भी है, वन्नस्वारा वस्साबिईन 62। नहीं टीचर 83 में आ रहा है, जिल कुर्बा वल यतामा। जी बिल्कुल, ये भी मुरक्कब अतफी है, बिल्कुल ठीक पहुंचे हो। 125 बाजी। यहाँ पे आप देखो आयत नंबर 98 में आओ। अल्लाही वल मलाइकतिही व रुसुलिही व जिब्रीला व मीकाला, ठीक है। अल्लाह और फरिश्ते और उसके रसूल और जिब्राइल और मिकाइल। अब इसमें
آپ کس کس کو لوگے کہ یہ ایک مرکب ہے؟ ہاتھ آج آپ لوگ بالکل کھڑا نہیں کر رہے ہو اور سب ایک ساتھ مائک آن کرتے ہو اور ایک ساتھ بولتے ہو. جی نیا بچہ بولے گا. کلثوم آپ چھوڑ دیں. سائمہ عامر. جی سائمہ عامر. ٹیچر آیت نمبر کون سی ہے؟ 98. السلام علیکم. السلام علیکم میم. جی وعلیکم السلام. میم جبریلا و میکالا. ٹھیک ہے. یہ اب مرکب عطفی ہے کہ نہیں ہے؟ جی میم. کیا چیزیں سیم ہیں اس میں؟ اس میں میم اس کی اعرابی حالت اور یہ وسعت سیم ہے نا. یہ منصوب اس میں نصب میں ٹھیک ہے. زبر میں دونوں نصب میں ہیں. اور دوسری کیا چیز سیم ہونا ضروری ہے؟ میم اس کی وسعت یہ اس میں نہیں میم یہ وہ نہیں ہے. کیا نہیں ہے؟ نکرہ ہے نا میم. یہ نکرہ ہے نا اس میں نکرہ دونوں نکرہ ہیں تو پھر یہ ہے کہ نہیں مرکب؟ جی میم. نکرہ کس کو کہتے ہیں آپ مجھے بتاؤ گے؟ نکرہ اسم کس کو کہتے ہیں؟ میم عام چیز یہ لیکن یہ تو نام ہے. تو پھر آپ نے اس کو نکرہ کیسے کہہ دیا؟ نام معرفہ ہوتے ہیں کہ نکرہ ہوتے ہیں؟ معرفہ ہوتے ہیں میم. معرفہ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے نا. دونوں معرفہ اسم ہے اور دونوں کی اعرابی حالت کون سی ہے؟ آپ کو زبریں نظر آ رہی ہیں ان پہ. تو پھر یہ مرکب ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ میم یہ وہ ہوں گے نا معطوف علیہ نہیں ہوں گے. آپ نے یہ کیا وہ جس میں وسعت سیم ہو اور اعرابی حالت سیم ہو. تو سیم ہے کہ نہیں ہے؟ میم آواز نہیں آ رہی ہے. بیٹا دونوں سیم ہیں کہ نہیں ہیں؟ جی اگلا بچہ آ جائے. عائشہ اسحاق. آپ بتاؤ گے یہ دونوں نہیں میم کی نہیں آ رہی. میم کی آواز نہیں آ رہی. میری آواز کسی کو نہیں آ رہی؟ میم آ رہی ہے. اب آ رہی ہے. اب آئیے. جی شکیلہ آپ بتاؤ کیا یہ مرکب عطفی ہے کہ نہیں ہے؟ جی ہیں گے ٹیچر. اور اس میں پہلے حصے کون سا ہے اور دوسرا حصہ کیا کہلائے گا؟ ٹیچر آیت نمبر بتا دیں. آیت میں نے اس کو آگے گزار دی ہے. اس لیے آپ نے اتنی دیر سے کیوں نہیں کھولا ہوا تھا جب میں نے کب سے تو یہ ڈسکس ہو رہا ہے؟ دونوں جو ہے معرفہ ہے وہ معرفہ ہیں. جی کیونکہ نام جو ہوتے ہیں نا اسم وہ معرفہ علم جو ہوتے ہیں. معرفہ ہوتے ہیں. تو ٹھیک دونوں ہے. معرفہ ہیں. ان کے بیچ میں حرف عطف ہے. ٹھیک تو ہے. اس وجہ سے جو یہ حرف وہ ہے حرف عطف مرکب عطفی. تو پہلے حصے کا کیا نام ہے اور دوسرے حصے کا کیا نام ہے؟ پہلا جو ہے وہ حرف عطف ہے. دوسرا اس کا معطوف ہے. پہلے کو حروف عطف کہتے ہیں. وہ تو واو کو کہتے ہیں. معطوف علیہ. معطوف معطوف کہتے ہیں. علیہ. معطوف اور ایک معطوف ہوتا ہے دوسرا معطوف علیہ ہوتا ہے. پہلے کیا آتا ہے؟ پہلا معطوف ہوتا ہے. غلط بول رہے ہو بیٹا. اللہ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اللہ اللہ مانے اوپر یا پر. پر. تو پھر معطوف کس پر معطوف ہو رہا ہے؟ کس پہ عطف ہو رہے ہیں سارے؟ پہلے والے کے اوپر ہو رہے ہیں نا. میں نے کہا تھا پہلا مین باپ کہہ لو استاد کہہ لو جو بھی جرنیل صاحب کہہ لو. پہلا مین ہے کریکٹر. باقی سب نے اس سے اٹیچ ہونا ہے. تو جو مین ہے اس کے اوپر سب آ رہے ہیں نا. جی جی. تو پہلا والا معطوف علیہ ہے اور دوسرا معطوف ہے. صحیح. جی آسما
आसिफा आप बताओगे? जी ये आयत नंबर 102 मैंने खोली है। इसमें मुझे 2 वर्ड्स मिले हैं, हारूता व मारूता। 102 में जी, ये मुरक्कब है कि नहीं है? जी सिस्टर अस्सलाम वालेकुम। ये पिछला जो हम कर रहे थे उससे पीछे भी 2 वर्ड हैं, व मलाइकतिही व रुसुलिही, ये दोनों भी हो नहीं रहे। मैंने जिससे सवाल किया उसको जवाब देने दें। जी टीचर, ये दोनों हारूता व मारूता ये दोनों हैं मुरक्कब मातूफ में। जी, दोनों मारिफा हैं कि नकिरा हैं? दोनों नाम है ना, तो ये मारिफा है और ठीक है, दोनों की अराबी हालत भी सेम है, दोनों पे जबर है। बिल्कुल ठीक हो गया। तो ये मुरक्कब अतफी हैं, ठीक है। पहला वाला जी क्या कहलाएगा जी, और दूसरा वाला क्या? पहले वाला मतूफ अलैह कहलाएगा और दूसरा मतूफ कहलाएगा। बिल्कुल ठीक है। जी उज़मा अथर, आप बताओगे इसी में 102 टीचर आयत कुछ के अंदर। पूछना चाह रही हूँ मैं। जी जी पूछें। टीचर आपकी आवाज नहीं आ रही। अब पता नहीं, मैं तो मेरी तरफ ये से सिस्टर पहले वाला आपने क्या बताया? पहले वाला आसिफा आपने सवाल किए? टीचर मैंने किया था। मेरी आवाज आ रही है? जी टीचर हाँ मैं जी, कुछ अब आ पूछना रही है, चाह पहले नहीं आ रही। जी आसिफा पूछे। अब आ रही है। टीचर टीचर मैंने उस्मा नहीं सवाल किया। पूछना कौन चाह रहा है? उस्मा पूछना चाह रही है जी टीचर उज़मा मैं। पूछें, उज़मा पूछें आप। जी जी टीचर, ये मैं 98 में वापस जाना चाह रही हूँ जी जी कि ये टीचर लिल्लाही मातूफ अलैह होगा ठीक है। व मलाइकतिही व कुतुबिही व मला, ये फिर इसमें वा जो है ये हरफे अतफ, ठीक है, फिर ये मातूफ व रुसुलिही ये हो गए सब मातूफ। ठीक है, ठीक है टीचर, फिर वाओ फिर हरफे अतफ है और आपने कहा था जिब्रीला, ये हमेशा नाम जो है वो जबर के साथ ही आएगा ना, तो ये भी मातूफ ही होंगे ना? जी ये मैंने टॉपिक अभी पढ़ाया नहीं था, मैंने इसलिए इसको पीछे वाले टॉपिक को अलहदा कर दिया था, क्योंकि ये मुरक्कब अजाफी बन रहे हैं ना, तो मैंने अभी वो पढ़ाया ही नहीं है ना। टीचर लेकिन अगर एक जो आपने थोड़ा सा बताया था पहले कि जब नाम है वो हमेशा मतलब जबर, लेकिन अगर हम इसको उस तरह देखें तो ये फिर सब मातूफ में आते हैं। जी बिल्कुल, ये पूरा का तक पूरा अल्लाह से लेके मिकाल तक एक मुरक्कब अतफी है, लेकिन ये टॉपिक अभी बस मैंने टीचर, करवाए नहीं हुए, इसलिए मैंने इसको बीच से छोड़ दिया था। नहीं टीचर, थोड़ा आपने इसको काफी एक दो दफा, जब ये मुरक्कब इजाफी अगली दफा करा दूंगी ना, फिर मैं इसको आराम से समझाऊंगी, क्योंकि वो इस वजह से कंफ्यूजन हो रहा है। बस इसी आयत पे मेरा भी एक क्वेश्चन है। जी जी कि जो इन्होंने कहा वो जिब्रीला व मीकाला, ये तो वही नसब की हालत में है, लेकिन क्योंकि पीछे वही लाम ज़िल्ली आ रही है, तो तब क्या ये भी मजनून कहलाएंगे, ये इसम नाम जिब्रील और मीकाल? जी बेटा, ये मैं इंशाल्लाह अगली क्लास में आपको करवा दूंगी, ताकि आपको कंफ्यूजन दूर हो जाए। कुछ हमारे 3 तरह के इस्म है, बस इस टॉपिक को मैं आज इधर ही खत्म कर रही हूँ। 3 तरह के इस्म होते हैं। एक टॉपिक मैंने बताया था, वो इस्म है जो तीनों तरह लिखे जाते हैं जबर जेर पेश में, ठीक है, जो कि मसलन मुस्लिमुन मुस्लिमान मुस्लिमिन, काफिरुन काफिरन काफिरिन, किताबुन किताबिन किताबन, कलमुन कलमन कलमिन। कुछ ऐसे इस्म हैं जो कि सिर्फ जबर और पेश के साथ लिखे जाते हैं, वो जेर कभी कबूल नहीं करते, जिसमें जो गैर अरब यानी कि अरब से पुराने वाले जितने भी पैगंबरों के नाम हैं और फरिश्तों के नाम, ये इसमें शामिल हैं, ठीक है। जो जिस तरह अब ये आ रहे हैं, जितने भी फरिश्तों के नाम आते हैं, अभी यहाँ 2 फरिश्तों का नाम आया ना, जिन्होंने आके जादू सिखाया था, क्या नाम था उनका? हारूत व मारूत। अब हारूत जो है वो
जब नॉर्मल होगा तो वो पेश वाला होगा, ठीक है, हारूतू और मारूतू, लेकिन कोई इस पे असर होगा तो वो जबर में बदल जाएगा, वो जेर में कभी नजर नहीं आएगा आपको, ठीक है, कभी भी वो जेर के साथ नहीं लिखा जाएगा। इसी तरह कुछ पैगंबरों के नाम, मोहम्मद जो है वो वो नाम है, वो गैर अरब नहीं है, तो वो मोहम्मद दुन भी नजर आता है, मोहम्मद दन भी आता है, मोहम्मद दिन भी आता है। आप दरूद पाक देखो, उसी में आपको तीनों शक्लें नजर आ जाएंगी, नूहन, नूहन, नूहिन, नूह अलैहिस्सलाम। लेकिन कुछ जो पुराने पैगंबरों के नाम है, आदम, आपको आदमा, आदमू नजर आएगा, आदमी कभी नजर नहीं आएगा, ठीक है। इसी तरह बहुत सारे पैगंबरों के नाम है, जिनमें के अभी फिर हमने 2 पैगंबरों के नाम पढ़े, तो ये इंशाल्लाह वो मैं लिस्ट आप लोगों को भेज दूंगी ताकि आप एक दफा उसको गो थ्रू कर लो। तो वो कभी जेर कबूल नहीं करते, यानी कि वो जर की हालत में भी जबर में नजर आएंगे, होंगे वो जरी हालत में, लेकिन वो लिखे हुए वो जबर के साथ जाएंगे। अब क्योंकि पीछे लामजे ली है हरफे जर, तो उसने पांचों मातूफ को जर दी। अब 3 में तो आपको जर नजर आ रही है, लेकिन इन 2 में आपको जर नजर नहीं आ रही। क्यों नहीं आ रही? कि वो नाम है कि जो जर कबूल ही नहीं करते, उन पे जर आ ही नहीं सकती। समझ आई? अब यहाँ पे सूरत अल बकरा की आयत नंबर 2 में आओ, बेजेर बी है, बी बाबिला हारूता व मारूता। अब बेजेर बी हरफे जर है, जो सारे इसमों को असूली तौर पे उसको जेर देनी चाहिए, लेकिन इसने जेर नहीं दी हुई, ठीक है। क्यों नहीं दी? क्योंकि ये जेर कबूल ही नहीं करते। तो ये टॉपिक इंशाल्लाह एक दफा हम गो थ्रू करेंगे, ताकि आपको एक दफा दोबारा से जहन में आ जाए कि वो कौन से अल्फाज हैं कि जो जेर कबूल नहीं करते। तो वो आपको कंफ्यूज इसलिए कर देते हैं कि होते वो जर की हालत में है, लेकिन नजर आपको जबर आ रही होती है उसके ऊपर। समझ आई? उनमें सुलेमान भी है, उनमें सुलेमान भी है। जी बिल्कुल। अलिफ नून पे जितने भी नाम एंड होते हैं, इमरान, सलमान, रहमान, ठीक है, वो अलिफ नून पे जो एंड हो रहे होते हैं, वो इंशाल्लाह हम लिस्ट एक दफा गो थ्रू करेंगे, तो आपके एक दफा जहन में आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम इसको देखेंगे। तो ये जो नाम है कुछ, ये जेर कभी, और फिर एक तीसरा ग्रुप होता है जिनकी फिक्स शक्ल होती है, वो किसी भी सूरत में अपनी शक्ल नहीं बदलते। वो रफा में भी वैसे ही होंगे, वो नसब में भी वैसे ही होंगे, वो जर में भी वैसे होंगे। मसलन जो आप पढ़ते हो, इसम इशारा हमने पढ़ा था, जालिका, उलाइका, तिलका, ठीक है। तो क्या ये शक्लें बदलती हैं? कभी तिलका, तिलकू, तिलकी आपको नजर आता है? जालिकल किताबू, अब जालिका जालिका ही रहेगा, वो जालिकी या जालिकू नहीं बनेगा। ये अब तीसरा ग्रुप है जो कभी शक्ल, जिस तरह लफ्ज दुनिया, दुनिया का लफ्ज जो है वो उसी ग्रुप में आता है। कभी आपको नजर नहीं आएगा कि दुनियू या दुनियी, हरफे जा रहा है तो उससे नीचे जेर आ जाए, आप लिखो दुनियी, कभी देखा है आपने ऐसे? तो इस तरह हमने इसमों को 3 ग्रुप्स में बांटा हुआ है। 80% जो है वो तीनों हालतों में रहते हैं, बहुत थोड़े हैं जो कि इन 2 ग्रुप्स में आते हैं, ठीक है। तो उनको हम इंशाल्लाह एक दफा गो थ्रू कर लेंगे, ताकि ये जब आप टॉपिक करो तो आपको कंफ्यूजन ना हो। एक दफा अगली क्लास में ना हम तेजी से इनको गो थ्रू कर लेंगे। मैम ये मलाइका थी रसूल, इसमें तो वो खड़ा जेर है ना जी? तो मैम इसमें तो वो जर है ही नहीं, तो फिर ये नीचे कैसे आ रहा है? ये अभी मैंने कहा आपने उसको अभी फिलहाल देखे ही ना, अभी आपने सब ये देखना है कि दोनों साइड एक जैसी हैं कि नहीं। जी मैम, अभी मैं आपको बार बार रिपीट कर रही हूँ कि अभी रीजंस पे आपने नहीं जाना। मुरक्कब अतफी में सिर्फ ये देखना है कि दोनों तरफ मारिफा या दोनों तरफ नकिरा है और दोनों की इराबी हालत सेम हो, इतना मैंने सब पढ़ाया है। तो उतने के अंदर ही रहो ना आप लोग, फिर आप बाहर ना निकलो उससे। ठीक है मैम। अल कुर्बा वल यतामा वल मसाकिन,
जी बिल्कुल 82 पे। बस अगर ये तीन और इनमें एक जैसा मिल रहा है, मैं आपको इंशाल्लाह भेजती हूँ एग्जांपल्स, मेरी क्लास का टाइम हो रहा है तो इंशाल्लाह फिर आपको मैं मजीद मिसालें भेजती हूँ तो आपको और बेहतर समझ आएगी, ठीक है? चलें जी, ठीक है, बहुत शुक्रिया आप लोगों का भी। मिस नादिया आपका बहुत ज्यादा शुक्रिया। हम दुआ पढ़ लेते हैं, आप अब क्लास छोड़ दें, एंड कर दें। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम।